अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कुर्बान बलूच। बहुत सारी बातें ये हो रही हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम इत्मीद लाई जा रही है। क्या सिर्फ इमरान खान ही अदम इत्मीद की तहरीक का निशाना बनेंगे या उसकी जवाबी कार्रवाई में सिंध में भी कार्रवाई होगी और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह जवाबी कार्रवाई का निशाना बनेंगे और जरदारी को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये मैसेज दिया जाएगा कि वफाक के साथ टकराव के नतायज अच्छे नहीं होते। इसके हवाले से क्या हिकमत अमली तय हो रही है कि अगर वफाक में कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम इत्मीद लाई गई तो उसकी जवाबी कार्रवाई में सिंध में क्या होगा, इसकी तैयारी क्या हो रही है, उसकी हिकमत अमली क्या है, निशाना कौन बनेगा, खतरा किसको है। इसके हवाले से बहुत सारे तफसीलात हैं, आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसको सब्सक्राइब करें, अगर नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें और शेयर करें। तो हम बात कर रहे थे कि काफ़ी दिनों से ये बात चल रही है कि पीटीएम और पीटीएम में खास करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से वज़ीर आज़म इमरान के खिलाफ तहरीक अदम इत्मीद लाने की तैयारी हो रही है और ये जो प्रपोजल है, तजवीज़ है, वो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने दी थी। उसके बाद अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो वो भी ये कह रहे हैं कि यही आईनी तरीका है कि वज़ीर आज़म इमरान खान को घर भेजा जाए और वो रास्ता है अदम इत्मीद की तहरीक लाने का। लेकिन सिर्फ ये यहाँ तक महदूद है या हुकूमत की तरफ से, पीटीआई की तरफ से भी जवाबन कोई तैयारी हो रही है। तो मेरे पास ये इत्तलात हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस मूव के जवाब में पीटीआई की तरफ से भी जवाबी मूव की तैयारियां उरूज पर हैं। अगर वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम इत्मीद की तहरीक लाई गई तो उसके जवाबी कार्रवाई के तौर पे सिंध असम्बली में सैयद मुराद अली शाह के खिलाफ अदम इत्मीद की तहरीक लाई जाएगी। इसकी हिकमत अमली क्या होगी? वो ये होगी कि ज़राए कहते हैं कि काफ़ी दिनों से आपने महसूस किया होगा कि हलीम आदिल शेख जो अब अपोजिशन लीडर हैं सिंध असम्बली में, उन्होंने तवातर के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की हैं और उसमें सैयद मुराद अली शाह को उसने निशाना बनाया है और उसके साथ साथ जो सूबाई सेक्रेटरीज हैं उनको निशाना बनाया है। और उसका इल्ज़ाम ये है कि सैयद मुराद अली शाह जो फिनांस मिनिस्टर भी हैं, उसके पास कलमदान है, उसकी छतरी के नीचे सिंध में बहुत सारी करप्शन हो रही है और सूबाई जो सेक्रेटरीज हैं उनमें से अक्सरियत वो पिली बार्गेन किए बैठी है। उन्होंने करप्शन की, उसके बाद नेब के साथ उन्होंने पिली बार्गेन की और फिर उनको ओहदों पे रखा गया और वो फिर से करप्शन कर रहे हैं। ज़राए का ये कहना है कि अब हलीम आदिल शेख अपोजिशन लीडर बन गए, अब उसने दोबारा ये मुहिम मजीद तेज कर दी है। इसका मकसद ये है कि सूबाई जो सेक्रेटरीज हैं उस पर दबाव बढ़ाया जाए इस बुनियाद पे कि उन्होंने पीली बार्गेन की है, उन्होंने करप्शन की है और उन्होंने पैसा लूटा है। उसके साथ सौदेबाजी इस बुनियाद पे होगी कि वो सूबाई असम्बली के जो अराकीन हैं या वज़रा हैं उनके खिलाफ वादा माफ गवाह बने और उनके लिए प्रूफ दे कि फिला ने करप्शन की है। उसके बुनियाद पे फिर उन वज़रा के खिलाफ या उन एमपीएस पे दबाव बढ़ाया जाएगा कि आपके खिलाफ ये सबूत है, या तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से अलग हो जाएं, हमारा साथ दें या नेब की कार्रवाई को फेस करें। यही कड़ी है कि मुराद अली शाह के खिलाफ नेब रेफरेंस दाखिल किया गया। उसके बाद दूसरी कड़ी के तौर पे उसको मजीद प्रेशर में लाने के लिए और उस पर इल्ज़ामात बढ़ाने के लिए कि वो वफाक से ताउन नहीं कर रहा, अली जैदी को कमेटी में शामिल किया गया, कराची तरक्याती कमेटी में, और वहाँ झगड़ा हुआ, तू मैं हुई और ले दे हुई है सख्त जुमलों की। उसके बाद वफाकी हुकूमत का ये इल्ज़ाम है कि मुराद अली शाह वफाक के साथ वफादार नहीं है और उसकी बात नहीं मान रहे हैं, तो इसलिए उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ज़रा कहना है कि जब तक सेनेट के इंतखाबात के बाद पीडीएम की तरफ से वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ
عدم اعتماد کی تحریک آ جائے گی، اگر آئی تو تب تک سندھ میں سید مراد علی شاہ کے خلاف تحریک کے لیے تیاریاں تقریباً مکمل کی جائیں گی۔ تو اس وقت جو صورتحال ہے اس میں یہ ہے کہ 168 کا ایوان ہے، اس میں 2 سیٹیں خالی ہیں جس پہ ضمنی انتخابات ہونے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 97 ارکان ہیں، اگر اس میں سے 20 ارکان کا فارورڈ بلاک بنایا جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ارکان رہیں گے 77۔ اس وقت اپوزیشن کے ارکان ہیں یا اپوزیشن میں جو 5 جماعتیں ہیں جس میں جی ڈی اے، پی ٹی آئی، ایم کیو پاکستان، ایم ایم اے اور تحریک لبیک پاکستان، ان کے پاس 69 ارکان ہیں۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے 20 ارکان اس میں شامل ہو جائیں تو اپوزیشن کے پاس یہ جو فگر ہے وہ ہو جائے گی 89، تقریباً 90 آپ یہ کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ سمپل میجارٹی اپوزیشن کے پاس ہو جائے گی۔ پہلے تو کوشش یہ ہوگی کہ پی ٹی آئی سے وزیر اعلیٰ کیا جائے۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے فارورڈ بلاک والے ارکان اس پہ تیار نہیں ہوتے تو پھر اسی فارورڈ بلاک میں سے کسی ایک کو وزیر اعلیٰ سندھ نامزد کیا جائے گا اور اس کو منتخب کیا جائے گا۔ یہ ساری حکمت عملی ہے، کیونکہ ذرائع کہتے ہیں کہ پچھلے ہفتے جو ترجمان کی میٹنگ ہوئی تھی اس میں وزیر اعظم عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ ضیاء جھک گیا، مشرف جھک گیا اپوزیشن کے سامنے، پیپلز پارٹی کے سامنے، مسلم لیگ نون کے سامنے، میں نہیں جھکوں گا۔ اگر میرے خلاف کوئی موو کی گئی تو میں کاؤنٹر موو کروں گا۔ اب اس میں ساری حکمت عملی میں اہم بات یہ ہے، وہ بات یہ ہے کہ یہ حکمت عملی کیا صرف پی ٹی آئی کی طرف سے ہے یا اس حکمت عملی کے پیچھے اور ریاستی ادارے بھی ہیں؟ کیونکہ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ کچھ بھی کہا جائے لیکن موجودہ حالات سے یہ واضح ہو رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سربراہ ہیں، قائد ہیں، سابق صدر آصف علی زرداری یا ان کے لوگ اور ریاستی اداروں کے جو مقتدر قوتیں ہیں ان کے درمیان کہیں نہ کہیں معاملات چل رہے ہیں۔ اس کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ ریسنٹلی سندھ اسمبلی کے یا سندھ کابینہ کے وہ ارکان بھی عمرہ کر کے آئے ہیں، دبئی کا دورہ کر کے آئے ہیں، جن کے نام نیب کیسز کی وجہ سے ای سی ایل میں تھے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر صرف سمپل جو وزراء ہیں ان کو ریلیف مل رہا ہے تو باقی جو قیادت ہے اس کو ریلیف ملنے کی حد کیا ہوگی، یہ ذرائع کا دعویٰ ہے۔ لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی اس موقف پہ قائم ہے اور اس حکمت عملی پہ کام کر رہی ہے کہ اگر عمران خان کے خلاف موو ہوا تو اس کے جواب میں زبردست موو کیا جائے گا اور اس کے لیے خطرناک موو ہوگا سید مراد علی شاہ کے خلاف۔ اب دیکھتے ہیں کہ مراد علی شاہ اس خطرناک موو سے بچتا ہے نہیں بچتا، کیونکہ پی ٹی آئی کی طرف سے، وفاق کی طرف سے سندھ کو، سابق صدر آصف علی زرداری کو، پیپلز پارٹی کو، مراد علی شاہ کو یہ جواب دینے کی تیاری کی جا رہی ہے کہ اگر آپ لوگوں نے وفاق کے ساتھ پنگا لیا تو اس کے نتائج اس طرح بھی نکل سکتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں اس صورتحال میں معاملات کہاں تک جا کے رکتے ہیں، اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے جو حکمت عملی ہے پی ٹی آئی کی، اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں، پی ٹی آئی کی کہاں تک تیاری ہوتی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی میں فارورڈ بلاک بنتا ہے یا نہیں بنتا، کیونکہ یہ بہت ساری باتیں پہلے بھی ہو چکی، اٹیمپٹ بھی ہوئے لیکن کوئی نتائج نہیں نکلے۔ لیکن ایک مرتبہ پھر یہ چیز ابھر کے آئی ہے اور اسلام آباد میں ڈسکس ہو رہی ہے، پی ٹی آئی کے سرکل میں ڈسکس ہو رہی ہے۔ اب اس کے نتائج کیا نکلیں گے اس کے لیے انتظار کیجئے گا۔ اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، اپنا انپٹ دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔